बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो गई है जी। इस्टेब्लिशमेंट का एक हिस्सा वजीर दिफा को कुछ और बताता है, यानी ख्वाजा आसिफ साहब को कुछ और बता रहा है, और इस्टेब्लिशमेंट का दूसरा हिस्सा वो वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब को बिल्कुल दूसरी इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो ये कलीमुल्लाह सलीमुल्लाह में ना कहीं सूरत हाल को कंफ्यूज करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इस सूरत हाल को किसी और ने नहीं, डेफिनेटली इमरान खान साहब ने ही क्लियर करना है। और उन्होंने ही क्लियर भी कर दिया है कि दरअसल हो क्या रहा है, ये चाह क्या रहे हैं। और इन्होंने जिस तरह 22 अगस्त के साथ किया, ये चाहते तो ये इस बार मुझे एंगेज करके कोई फ्रूटफुल एडवाइस ले सकते थे अगर ये सीरियस होते। दरअसल ये सीरियस ही नहीं है। या और बड़े बड़े दावे जिसमें एक लीगल सपोर्ट लेने के लिए किस तरीके से चीजें सिंक है। कल फैसल वाडा साहब ने कहा था कि अगर ये मामला किसी कॉल ऑफ ना हुआ एहतजाज तो फिर अदालत टेकअप कर लेगी। फिर अदालत कैसे इन्वॉल्व हुई, वो भी बड़ी मजेदार चीज है। कुछ अंदरूनी कहानियां अलीमा खान साहब और इमरान खान साहब सब की गुफ्तगू की, उसकी भी कुछ डिटेल्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। अहम भी लोग हैं। अच्छा जी, उस सूरत हाल से मुतालिक बताऊं तो मोहसिन नकवी साहब ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पहले ही बता दिया गया था 3:45 वो मीडिया से गुफ्तगू करेंगे, मीडिया के सवालों के जवाब देंगे। बकायदा मेरे पास उसके मैसेजेस आ गए थे। जी हाँ, जो हमारे न्यूज रूम का जो फोल्डर उस पर बकायदा मैसेज आ गए थे, आज 3:45 मोहसिन नकवी साहब मीडिया से गुफ्तगू करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर। यानी हर चीज ऐसी शेड्यूल थी और तैयार थी ना। उन्हें ये भी पता था कि मैंने अंदर क्या बात करी, उन्हें ये भी पता था कि मैंने बाहर क्या बात करनी है। यानी ऐसी चीजें क्लियर थी, क्योंकि चीजें सिंक बड़ी हैं। मैं आप प्रूव करूंगा आपके सामने चीजें एक से दूसरी चीजों को किस तरीके से सिस्टम को एक दूसरे से जोड़ के रखा गया। आपको पता है जी, एहतजाज रुकवाने के लिए ना मुख्तलिफ ताजिर तंजीमों से आज दरख्वास्तें दिलवाई गई थी। पेशावर में दिलवाई गई, लाहौर में दिलवाई गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दिलवाई गई ताजरों से कि हम पीटीआई के जलसे से हमें बड़ा मसला होता। हालांकि पीटीआई अपने घर के लिए, इमरान खान अपने बच्चों के लिए नहीं ऐसे एहतजाज की कॉलेज नहीं। डेफिनेट सिस्टम के जो फ्लॉज हैं उनके लिए इमरान खान आवाज उठा रहा है। जैसे 26वीं आईनी तरमीम, बहुत से लोगों को इस पर रिजर्वेशन है, इमरान खान सब समझते हैं गलत है। मैंडेट चोरी हुआ, इमरान खान सब समझते हैं गलत है। बल्ले का निशान, इमरान खान सब समझते हैं गलत है। जी हाँ, उसके बाद जिस तरीके से 17 से 34 जज किए, सुप्रीम कोर्ट को ही खत्म कर दिया यार। सब कुछ ये तमाम चीजें, इसके अलावा बहुत कुछ बेगुनाह कैदी हैं, ऐसी कई चीजें हैं। तो कहीं ना कहीं एक सिस्टम के अंदर जो सुराख हैं बड़े बड़े, उनको दिखाने की कोशिश की जा रही थी। मगर ताजरों का भी मसला है ना, वो यूनियन चलती भी सारी, वे सब की सब एक फोन कॉल्स पर चल रही होती है। तो वो दरखास्तें दिलवाई गई थी, और मजे की बात इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज ही वो दरखास्त समाअत के लिए भी मुकर्रर हो गया, क्योंकि कल फैसल वाडा साहब ने यह कहा था कि अगर एहतजाज कॉल ऑफ नहीं होता, एहतजाज मुलतवी नहीं होता, फिर अदालत इस मामले को टेकअप करेगी। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। जस्टिस आमिर फारूक और फैसल वाडा साहब कितने एक दूसरे का जहन पढ़ते हैं, है ना मजेदार बात। ऐसे ही जस्टिस आमिर फारूक साहब के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दरखास्त नहीं गई हुई। जी हाँ, कुछ सोच समझ के उधर गई हुई है। तो जस्टिस आमिर फारूक साहब ने फौरन इस दरखास्त को टेकअप किया। और अब चीजें देखें सिस्टम कितना सिंक है, बड़े मजेदार तरीके से। तब मोहसिन नकवी साहब ने अदालत के बाहर आके, अंदर जो बात की वो बाद में बता दूं, बाहर आके कहते हैं कि मुज़ाकरात नहीं हो रहे, मुज़ाकरात धमकियों से नहीं होते हैं। मतलब मुकम्मल तौर पर मुज़ाकरात की उन्होंने तरदीद की। उन्होंने कहा मैं आपको क्लियर कर दूं कि डेडलाइन तब होती है जब मुज़ाकरात शुरू होंगे। और वैसे भी आज मोहसिन नकवी साहब का लहजा जो था वो काफ़ी जाराना भी था, पूरा एतमाद भी था। लेकिन दूसरी तरफ हमारे जो वजीर दिफा हैं ख्वाजा आसिफ, जिनकी असल असल जिनकी वजारत है इस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड, वो कहते हैं कि इमरान खान साहब अल यमीन गंडापुर के साथ के जरिए मुज़ाकरात का हिस्सा हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं, और ये तस्दीक कोई और नहीं कर रहा, ख्वाजा आसिफ साहब कर रहे हैं। अब समझ ये नहीं आ रही, मोहसिन नकवी कह रहे हैं कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि मुज़ाकरात हो रहे हैं। अब ये नहीं समझ आई सच कौन बोल रहा है, झूठ कौन बोल रहा है, कौन कहाँ खड़ा है, बिल्कुल समझ नहीं आ रही। अब देखें ना, कितनी अजीब बात है। वजीर दिफा को एक बात का पता है, वो वजीर दाखिला को नहीं पता। वजीर दाखिला को एक बात का पता है, वजीर दिफा को नहीं पता। या तो ये या लाइल में, या ये कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, जो यकीनन छुपाने की कोशिश। हाँ, इस सूरत हाल को मैंने कहा एक ही बंदा क्लियर कर सकता है, वो इमरान खान साहब। और इमरान खान साहब ने मजीद सूरत हाल को क्लियर किया। उन्होंने अपनी बहन अलीमा खान से उनकी मुलाकात की, उनके जरिए उन्होंने तमाम चीजें बता दी। उन्हें कहा गुज़िश्ता चंद दिनों में उनके साथ जो हो रहा है वो मैं आपको बता दूं। अलीमा खान साहब ने गुज़िश्ता चंद दिनों से इमरान खान साहब के साथ जो हो रहा है वो मैं आपको बताती हूँ जी। उन्होंने कहा वैसी एंगेजमेंट की गई, इमरान खान साहब ने कहा ये बता दो, वैसी एंगेजमेंट की गई जिस तरह 22 अगस्त को की गई थी।
جو اسلام آباد کا جلسہ رکوا کے سنجانی میں جلسے جادی کی تھی، جب اعظم سواتی صاحب کو صبح صبح کھلوایا تھا جیل کو، اور پھر ایک میسیجنگ کی گئی تھی، ملاقات کروائی گئی تھی اعظم سواتی صاحب سے، اس کے بعد سنجانی جلسے میں کی اجازت ملی تھی. تو سیم اسی طرح عمران خان صاحب کو انگیج کیا جا رہا ہے. اور عمران خان صاحب نے آج بتایا کہ مجھے پہلے کی طرح انگیج کرنا چاہتے ہیں. یہ میرے پاس آئے، انہوں نے پیغام بھیجا کہ احتجاج 10 دنوں کے لیے ملتوی کر دیں. لو جی، پیغامات سے آپ اندازہ لگا لیں، یہ پیغام آیا ہے کہ آپ احتجاج 10 دنوں کے لیے ملتوی کر دیں، سب ٹھیک کر دیا جائے گا. مگر مجھے لگتا ہے کہ یہ لوگ سنجیدہ نہیں ہیں. میں نے ان کو کہا کہ ہم 10 دنوں کے لیے احتجاج ملتوی کر دیتے ہیں، ہم بات چیت کے لیے بھی تیار ہیں. آپ ایسا کریں، جتنے بے گناہ اس وقت کہہ دیے ان کو رہا کر دیں اور مجھے بھی رہا کریں. مگر اس کی بجائے انہوں نے میرے اوپر ایک اور کیس بنایا. رات کو ایک پنڈی کا کیس بنایا تھا توڑ پھوڑ کا، جس میں آج عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈالی گئی ہے. میرے کو ایک اور کو بنا دیا ہے. اس سے واضح ہو گیا کہ ان لوگوں کا جو معاملہ ہے نا، وہ طاقتور کے پاس ہے، اور طاقتور جس وقت چاہے مجھے قید کر دے. مطلب یہ چیز بھی انہوں نے اسٹیبلش کر دی کہ کوئی کیس لیگل نہیں ہے، یہ صرف اور صرف طاقتور شخصیات ہیں جو یہ سارا کام کر رہی ہیں، اور ملک میں کوئی لیگل سسٹم نہیں ہے، اور صرف اندر رکھنے کا ایک بہانہ، جب چاہے یہ لوگ کر سکتے ہیں. دوسرا انہوں نے کہا اگر یہ سنجیدہ ہوتے تو یہ سب کر سکتے تھے اس صورتحال میں. توشہ خانہ 2 میں میری ضمانت ہوئی کل، اور یہ سنہری موقع تھا، اس کے بعد میرے پر کوئی کیس نہیں تھا. یہ سنہری موقع تھا کہ یہ مجھے رہا کرتے. مگر مذاکرات جن سے ہو رہے ہیں میں ان کے نام نہیں بتا سکتا. یعنی اس چیز کو صیغہ راز میں رکھا نا، جن سے ہو رہی ہے میں ان کے نام نہیں بتا سکتا. مطلب انہوں نے یہ بتایا کہ یہ صرف اور صرف مجھے انگیج کرنا چاہتے ہیں. اب جلسہ بھی ہوگا، جلوس بھی ہوگا، ریلی بھی ہوگی، دھرنا بھی ہوگا. انہوں نے کہا سب کچھ ہوگا. اور رہی بات مذاکرات کے لیے پیغام کن کے ذریعے آتا تھا، وہ کہتے ہیں علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر گوہر کے ذریعے مجھے آفریں بھیجی گئی ہیں. یہ علی عمران خان صاحب نے بتایا کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں باہر جا کے لوگوں کو بتا دیں، میڈیا سے بات کرتے ہوئے سب لوگوں کو بتا دیں. ادھر عدالت کی طرف سے جو ڈیولپمنٹ ہے وہ سنے جی. جسٹس عامر فاروق صاحب میں نے آپ کو بتایا بہت ایکٹیو ہوتے ہیں پی ٹی آئی والے معاملات میں. انہیں پی ٹی آئی کا احتجاج رکوانے کے اوپر جو درخواست ہے اس پہ فیصلہ محفوظ کیا کہ آج یہ فیصلہ سنا بھی جائے گا، کسی وقت آ بھی جائے گا، شاید جب میرے ویڈیو آپ تک پہنچے تو آ بھی رہا ہو. انہوں نے کہا آج فیصلہ سنا دیا جائے گا. محسن نقوی صاحب نے کہا کہ کسی نے بھی احتجاج کرنا نا وہ اپنے اپنے علاقوں میں احتجاج کریے. کون سا طریقہ ہے کہ اسلام آباد آئیں؟ ابھی کچھ دیر پہلے 38 لوگ شہید ہو گئے ہیں. ہم ادھر فوکس کریں کہ ہم ادھر فوکس کریں؟ یہ انہوں نے بولا. اور رہی بات وہ موبائل سروس بند ہونے کی، انہوں نے کہا اس پہ کل ہم فیصلہ کریں گے. وہ انہوں نے بند کرنا ہی کرنا. بھائی یہی تو محسن نقوی صاحب آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ ان کو انگیج کریں، مذاکرات کریں، کچھ اپنی منوائیں کچھ ان کی مانیں، تب جا کے یہ ہونا ہے، تاکہ آپ اپنا کام کریں اور وہ جس پہ فوکس کرنے والی بات ہے وہ فوکس کریں. یہاں یہ چیز ہے. کل آپ کو پتا ہے محسن نقوی صاحب نے بتایا تھا کہ 9 مئی کے خلاف جو حوالے سے جو لوگ تھے ان پہ کریک ڈاؤن شروع ہو جائے گا، ان کی گرفتاریاں مقصود ہو چکی ہیں. تو جی وہ آپریشن شروع ہو گیا ہے 6 نمبر چرنگی. جی ہاں، اس میں آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے. پی ٹی آئی کے کارکنوں اور افغان نیشنل لوگوں کے خلاف آپریشن کا آغاز کر دیا گیا جی، مہاجرین کے خلاف. اور ویسے بھی پورے پنجاب میں کریک ڈاؤن چل رہا ہے. ہاں، علی امین گنڈا پور صاحب سے ایک فون پہ رابطہ ہوا، اس کی کوئی تفصیل سب اتنی پتہ چلی کہ پڑا چنار میں جو شہادتیں ہوئی ہیں اس کے حوالے سے ان کی کوئی بات ہوئی ہے، لیکن ہاں کچھ اور ہے. ایک مزید اپڈیٹ یہ جاننا آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ اس تمام حالات میں لاہور، پنڈی اور اٹک میں رینجرز طلب کر لی گئی ہے اس تمام صورتحال کو. تو کچھ ایسا ہے جو منظور نہیں ہے، اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ 10 دن کے لیے احتجاج ملتوی کر دیں، باقی مذاکرات بعد میں. نو، ایسے نہیں ہوتا. یہ ایسا ہو چکا ہے بہت بار نا، ایسا ہو چکا ہے. کوئی ایسی چیز ایسی ہے جو سی بی ایم کے طور پر آتی ہو، اس کا فیصلہ کیا جائے. کل توشہ خانہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے میرٹ پر عمران خان صاحب کی ضمانت کی ہے. آپ نے رات کو پھر گرفتاری ڈال دی، اور جو بندے مذاکرات کے لیے جس کو بھیجا ہے اس کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کے لیے پروسیس شروع کرا دیا سچن کے علی امین گنڈا پور صاحب. نہیں، ایسے تھوڑی ہے مذاکرات، ایسے نہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 10 دن کے لیے ملتوی کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ چھوٹے انیشل قدم تو اٹھائیں. جو لوگ آپ نے پکڑا یہ تو ریاست کے کام ہے، ان پہ مقدمے تو کوئی ہے بھی نہیں. یہ چل رہا سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.